अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। आप सबका वेलकम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। तो आज जो है हम पढ़ेंगे मोमिन खान मोमिन जो है इनकी हालात ज़िंदगी को हम कवर कर चुके हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे मोमिन खान मोमिन की अदबी खिदमात, इनके जो कारनामे हैं इसको हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे मोमिन खान मोमिन जो है इनके दीवान के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे। मोमिन खान मोमिन जो है, मोमिन के दीवान को उनके शागिर्द, याद रखेंगे आप, मोमिन खान मोमिन जो है उनके शागिर्द का जो नाम था मुस्तफ़ा खान शेफ्ता जो है इनके शागिर्द थे। तो मोमिन के दीवान को उनके शागिर्द यानी नवाब मुस्तफ़ा खान शेफ्ता ने मुरतब किया था। ये बात आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो इनके दीवान होते हैं अक्सर इन शुरा के दीवान होते हैं उनको इनके शागिर्द ही क्या करते हैं, मुरतब करते हैं। लेकिन आपको शागिर्दों का नाम याद होना चाहिए। जैसे कि मोमिन के जो शागिर्द थे वो थे शेफ्ता थे, मशहूर सबसे थे इनके शागिर्द इनके। तो इन्होंने ही जो है जो मोमिन का दीवान था मुरतब करके जो है क्या किया था, मोमिन खान मोमिन का जो दीवान है उनके शागिर्द नवाब मुस्तफ़ा खान शेफ्ता ने मुरतब किया और मौला करीमुद्दीन ने 1846 ईस्वी में शाया किया था। इसको जो है शेफ्ता ने क्या किया था, मुरतब किया था, और मौला करीमुद्दीन ने इसको क्या किया था, शाया किया था 1846 ईस्वी में। और अगर हम आगे बात करेंगे, मोमिन ने जो है, मोमिन ने उर्दू में कुल कितने कसीदे लिखे हैं, तो 9 कसीदे लिखे हैं। मोमिन खान मोमिन जो है इन्होंने उर्दू में कुल कितने कसीदे लिखे हैं, तो 9 कसीदे लिखे हैं, जिनमें 2 कसीदे हमुद व नात के हैं और 4 कसीदे खुलफाए राशिदीन की शान में, 1 कसीदा इमाम हुसैन की शान में, 1 कसीदा जो है, सबसे पहले जो है 2 कसीदे हमुद व नात के हैं, 4 जो है खुलफाए राशिदीन की शान में है, 1 कसीदा जो है इमाम हुसैन की शान में, 1 कसीदा वज़ीर दौला अमीरुल मुल्क नवाब मोहम्मद वज़ीर ख़ान वाली टोंग की तारीफ में है, और 1 कसीदा जो है हथनी की शुक्राना के तौर पर जो है रईस पटियाला के भाई जिनका नाम था राजा अजियत सिंह की तारीफ में है। यानी मोमिन जो है, मोमिन ने 7 मजहबी और 2 गैर मजहबी कसीदे लिखे हैं। टोटल अगर हम बात करेंगे, मोमिन खान मोमिन जो है इन्होंने 9 जो है कुल कसीदे लिखे हैं। 9 जो है, 9 में से 7 मजहबी कसीदे हैं और 2 क्या है, गैर मजहबी कसीदे हैं। और आगे अगर हम बात करेंगे, मोमिन खान मोमिन जो है, मोमिन की कुलियात में एक मरसिया है। इनका जो कुलियात है उसमें एक मरसिया है जो उन्होंने महबूबा की मौत पर लिखा था। जो मोमिन खान मोमिन की महबूबा है, इन्होंने क्या किया था, ये मरसिया जो है उनकी मौत पर लिखा था मोमिन खान मोमिन ने, जो कि इनकी कुलियात में मौजूद है। और मोमिन जो है, मोमिन की कुलियात में 3 वासोक्त भी मिलते हैं। मोमिन की कुलियात में जो है कितने वासोक्त मिलते हैं, एक तो इनकी जो है कुलियात में एक मरसिया मिलता है जो कि इन्होंने अपने महबूबा की मौत पर लिखा था, और इनके जो है कुलियात में 3 वासोक्त भी मिलते हैं। और मोमिन की कुलियात में कुल 12 मसनविया भी शामिल है। एक मरसिया है, 3 वासोक्त है, कुल 12 जो है मसनविया उनके कुलियात में, इनकी कुलियात में क्या है, तो शामिल है। मोमिन की जो पहली मसनवी है जिसका क्या नाम था, शिकायत सितम, जो उन्होंने 16 साल की उम्र में लिखी थी। मोमिन की जो पहली मसनवी है जिसका नाम था शिकायत सितम, ये जो है जब मोमिन 16 बरस के थे तो तभी जो है मसनवी लिखी थी मोमिन खान मोमिन ने, शिकायत सितम। मोमिन की 6 मसनवियों का मौजू खुद उन्हीं का इश्क है। मोमिन की जो 6 मसनवियाँ हैं उनका मौजू क्या है, खुद मोमिन का जो है उनका ही इश्क है इनका मौजू। बात अगर करेंगे उन मसनवियों के बारे में, शिकायत सितम ये जो है इनकी पहली मसनवी है। जब मोमिन खान मोमिन 16 बरस के थे तो तब इस मसनवी को लिखा था। किस्सा गम है, कौले गमी है, खुफ आतिशी है, हसनैन मगमूम है, आहुजारी मजलूम है, मसनवी जहाद है, असरार इश्क है, दर मातम हकीम गुलाम नबी खान। ये मसनविया जो है, ये 9 मसनविया जो है इनके कुलियात में क्या है, तो शामिल है। और इसके बाद अगर हम बात करेंगे, निका यार जानी की तारीख है, और इसके अलावा नाम मोमिन जान बाज बा जान महबूबा दिल नवाज, नामा बा सोज व गुदाज बसमत माशो का तनाव। ये 12 मसनविया जो है इनकी कुलियात में क्या है,
شامل ہے۔ تو آگے ہم بات کریں گے مومن خان مومن جو ہے ان کی کلیات، ان کی جو متعلق اگر ہم بات کریں گے مختلف آراء و خیالات، کلیات کے بارے میں ہم بات کر چکے ہیں، تو مومن کی متعلق جو ہے مختلف آراء و خیالات کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ مومن کی شاعری کو ہم سب سے پہلے دیکھیں گے، مکر شاعرانہ کا نام کس نے دیا تھا؟ تو ضیاء احمد بدایونی جو ہے انہوں نے مومن کی شاعری کو کیا نام دیا تھا؟ تو مکر شاعرانہ نام دیا تھا ضیاء احمد بدایونی نے۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، اس شعر کی اگر ہم بات کریں گے، مومن کے اس شعر کے متعلق غالب نے فرمایا تھا کہ اگر مومن مجھے یہ شعر دے دے تو میں ان کو اپنا پورا دیوان دینے کو تیار ہوں۔ تو یہ وہی شعر ہے جس کو جو ہے پورا دیوان دینے کے لیے غالب کیا تھے؟ تیار تھے۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ اور اگر ہم آراء و خیالات کی بات کریں گے، مومن خان مومن جو ہے، مومن کی غزلوں میں عاشقی کی وہ فضا ملتی ہے جس میں بازیاری انداز ہوتا ہے۔ بازاری انداز جو ہے جس میں ہوتا ہے، یہ کس نے کہا ہے؟ ڈاکٹر سعید عبداللہ، انہوں نے کہا ہے مومن کے متعلق، کیا کہا ہے؟ مومن کی غزلوں میں جو ہے وہ عاشقی کی وہ فضا ملتی ہے جس میں بازاری انداز ہوتا ہے۔ ڈاکٹر سعید عبداللہ نے جو ہے مومن خان مومن کے متعلق جو ہے یہ کہا ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں گے، مومن جو ہے تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، مومن تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے اور ہمیشہ باتیں رمز و کنایہ کی پیرائے میں کہتے ہیں۔ یہ کس نے کہا ہے؟ تو امداد امام عصر نے۔ مومن تہذیب کی لگام کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے اور ہمیشہ باتیں جو ہے رمز و کنایہ کی پیرائے میں کہتے ہیں، یہ جو ہے امداد امام عصر نے کہا ہے مومن خان مومن کے بارے میں۔ آگے ہم بات کریں گے، مومن خان مومن جو ہے، مومن نے اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت کو ہم آہنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مومن خان مومن جو ہے اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت کو ہم آہنگ کرتے ہوئے کیا آتے ہیں؟ نظر آتے ہیں۔ یہ کن کا کہنا ہے؟ تو ڈاکٹر عبادت بریلوی کا یہ کہنا ہے مومن خان مومن کے بارے میں، مومن اپنے قصیدوں میں مواد اور حیت کو کیا کرتے ہیں؟ ہم آہنگ کرتے ہوئے کیا آتے ہیں؟ نظر آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں گے، اور بھی کچھ آراء و خیالات ہیں ان کے بارے میں، اگر ہم دیکھیں گے، سعادت خان ناصر جو ہے انہوں نے مومن کو کیا کہا تھا؟ سعادت خان ناصر نے مومن کو، اگر ہم دیکھیں گے، جو سعادت خان ناصر ہے، سعادت خان ناصر جو ہے انہوں نے مومن کو مسیحا نفس، حکیم بے نظیر اور شاعر بے عدیل کہا ہے۔ جو سعادت خان ناصر ہے انہوں نے مومن کو کیا کہا ہے؟ مسیح نفس کہا ہے، حکیم بے نظیر کہا ہے اور شاعر بے عدیل کہا ہے مومن خان مومن کو۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں گے، جیسے کہ مومن خان مومن جو ہے ان کے بارے میں نیاز فتح پوری کا بھی ایک خیال ہے۔ انہوں نے کہا ہے، نیاز فتح پوری نے مومن خان مومن کے بارے میں ان کے متعلق، اگر میرے سامنے تمام شعرائے متقدمین کے کلام رکھ کر مجھ کو صرف ایک دیوان حاصل کرنے کی اجازت دی جائے تو میں بلا تعمل کہہ دوں گا کہ مجھے کلیات مومن دے دو، باقی سب اٹھا لے جاؤ۔ یہ جو ہے نیاز فتح پوری نے مومن خان مومن کے بارے میں یہ ان کا خیال ہے۔ اگر میرے سامنے تمام شعرائے متقدمین کے کلام رکھ کر مجھ کو صرف ایک دیوان حاصل کرنے کی اجازت دی جائے تو میں بلا تعمل کہہ دوں گا کہ مجھے کلیات مومن دے دو، باقی سب اٹھا لے جاؤ۔ یہ جو ہے نیاز فتح پوری نے جو ہے یہ ان کا خیال ہے۔ تو یہ جو ہے ان کے متعلق جو ہے آراء و خیالات ہے مومن خان مومن کے بارے میں۔ اور سب سے جو امپورٹنٹ ہے جو ان کا شعر تھا، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کہ کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ اور یہ جو مومن خان مومن کا یہ شعر ہے، یہ جو مومن خان مومن کا یہ شعر ہے، اس کے لیے جو ہے غالب اپنا پورا دیوان دینے کو کیا تھے؟ تیار تھے۔ اور ان کی شاعری کو جو ہے مکر شاعرانہ کا نام جو ہے ضیاء احمد بدایونی نے دیا ہے۔ تو بہت امپورٹنٹ ہے، آپ لوگ یہ جو ہے یاد رکھیں گے۔